बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। जैकबाबाद एजुकेशन वर्क्स ऑफिस में कंटर्स एसोसिएशन ऑफ सिंध की जानिब से इमरान अली दायो, उसामा ताज, अब्दुल वाहिद, नियाज अहमद कोसू और दिगर की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें कहा कि महकमा तालीम सिंध की जानिब से 2022 में बारिशों सैलाब से मुतासरा स्कूल की मरम्मत और दोबारा बहाली के सिलसिला में 883 स्कूलों को टेंडर्स जारी किए गए हैं, जिनमें 10 से लेकर 15 यूनिट्स बड़े तकरीबन 45 पैकेज बनाए गए हैं, जिसकी लागत 10 अरब रुपये से ज़्यादा है, जिसमें बड़ी कैटेगरी के ठेकेदार शामिल किए गए हैं, जबकि छोटे ठेकेदार इनसे महरूम रहेंगे, जो कि इंसानी हकूक़ की वाज़िया खिलाफ वर्जी है। मज़ीद देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ खालिद मंजू की इस रिपोर्ट में। 800 स्कूल करवाए गए हैं, 800 से ज़्यादा तालीम खाते में स्कूल करवाए हैं। जो 800 यूनिट हैं वो जो उन 45 पैकेजेस में उन्होंने मुश्तमिल किए हैं। ये 45 पैकेजेस करवाए हैं, वो भी कराची डिवीज़न में, और उसमें जो एक स्कूल है वो उसकी कीमत 1.5 करोड़ से गालिबन इतनी ही होगी, ठीक है, वो ज़्यादा बड़े नहीं हैं। उनको इन्होंने 45 पैकेज जो कि 10 अरब के बनते हैं, वज़ीर तालीम के अपने ज़ाती दिलचस्पी और मुफाद की खातिर ये किए गए, और सेक्रेटरी तालीम के दिलचस्पी के मुफादात की खातिर ये करवाए गए बड़े। सर, हमारा एहतजाज इसलिए है कि ये जो वज़ीर तालीम अपनी बाछात करके बैठा है, एक सेक्रेटरी के कहने पे, जो सेक्रेटरी टेक्निकल भी नहीं है, नाल है, उनको क्या पता कि ये टेक्निकल क्या है, एस्टीमेट क्या है, कैसे सेक्शन होता है। बस उन्होंने ये कहा है कि भाई मेरे को 6% दे दो, फिर आप काम करो या ना करो। तो ये सरासर नाजायज़ी है उस लोकल ठेकेदारों को जो जिस ज़िले में वो रहते हैं, और छोटे कॉन्ट्रैक्टर हैं, ये उनके रोज़गार पे बिल्कुल नाजायज़ी है। ये नाजायज़ी ना होने की वजह करने के लिए हम ये एहतजाज कर रहे हैं, और ये एहतजाज इंशाअल्लाह सिंध तक बढ़ेगा। सरदार शाह को ये करने हम नहीं देंगे। हमारा मुतालबा ये है कि ये जो इन्होंने पैकेज बनाया है, इस पैकेज को ये नहीं करे, पैकेज को तोड़ करे, जो काम जिस डिस्ट्रिक्ट का है उस डिस्ट्रिक्ट में वो दे, ताकि उधर इंजीनियर बैठा है, एसी बैठा है, चीफ बैठे हैं, सारा टेक्निकल स्टाफ है, वो करवाएंगे। आप अगर किसी के आप बेइतमादी है तो आप सुपरविजन करें, निकलें, जिसका आप मिनिस्टर है निकले, स्कूल आप देखें, अगर नहीं हो रहा है तो उस पर आप कोई एक्शन खड़ो। ये क्या है कि आप टेंडर कराओगे, आपको कोई अथॉरिटी नहीं है, सरदार शाह को किसी चीज़ की अथॉरिटी नहीं है वो टेंडर कराए। चेयरमैन पीसी मोहसिन नकवी ने तैयार करदा कमरों का मुआयना किया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का मंसूबे की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर का तफसीली दौरा किया और प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया। इस दौरान उन्होंने मेन बिल्डिंग, इंक्लूजर्स में जारी तमीराती कामों और नई लाइट्स की तनसीब के काम समेत मुख्तलिफ फ्लोर्स पर जारी तमीराती कामों का मुशाहिदा किया और तैयार करदा कमरों का मुआयना किया और मंसूबे की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। इस मौका पर उन्होंने कहा कि कज़ाफ़ी स्टेडियम अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट पर काम तेज़ी से जारी है। मजमूई तौर पर 60% मनसूबा मुकम्मल किया गया है, जबकि फ्लोर्स का काम आखिरी मरहले में है और नई नशिस्तों के स्ट्रक्चर की तमीर भी शुरू हो चुकी है। इनका मज़ीद कहना था कि तमीराती कामों में आला मेयार को हर सूरत यकीनी बनाया जाए और चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट से कबल प्रोजेक्ट को हर कीमत पर मुकम्मल किया जाए। पूरी टीम मेहनत से काम कर रही है, प्रोजेक्ट तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। मंसूबे पर पेशरफ्त की खुद निगरानी कर रहा हूँ। मोहसिन नकवी ने मंसूबे की बरवक्त तकमील के लिए मुतल्लिका हकाम को हदायत भी दी, जबकि FWO के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त के बारे में ब्रीफिंग दी। दौरा के मौका पर चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी के एडवाइज़र आमर मीर, बिलाल अफजर, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर सैयद समीर अहमद, डायरेक्टर्स इंफ्रास्ट्रक्चर डोमेस्टिक क्रिकेट निस्पाक FWO के हकाम भी मौजूद थे। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने लंदन में इंग्लैंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रिचर्ड थॉमसन से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान रिचर्ड थॉमसन ने चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के सिलसिला में चेयरमैन मोहसिन नकवी और PCB के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चेयरमैन PCB का कहना था कि इंग्लैंड का हालिया दौरा पाकिस्तान इंतहाई शानदार रहा। उन्होंने कहा कि चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के लिए हमारी नेक तमन्नाएं पाकिस्तान के साथ हैं। रिचर्ड थॉमसन ने हालिया दौरे के दौरान शानदार मेहमान नवाजी पर चेयरमैन PCB
पी सी बी मोहसिन नकवी का शुक्रिया भी अदा किया, जबकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान ICC चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के लिए तैयार है। हम स्टेडियम्स को जदीद अंदाज में अपग्रेड कर रहे हैं। चैंपियन ट्रॉफी टूर्नामेंट के लिए हर सतह पर फूल प्रूफ इंतजाम किए जा रहे हैं। मेहमान टीमों की आमद पाकिस्तान पर इनको स्टेट गेस्ट का प्रोटोकॉल दिया जाएगा। ओकाड़ा से हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा SP पेट्रोलिंग पुलिस लाहौर रीजन फतेह अहमद की डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सजाद मोहम्मद खान के हमरा ड्राइविंग लाइसेंसिंग सेंटर पेट्रोलिंग पोस्ट 48-2L के इफ्तिताह के मौका पर मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू। ओकाड़ा पेट्रोलिंग पुलिस की चेक पोस्टों पर बाइज्जत अंदाज में ड्राइविंग लाइसेंस का इजरा शुरू है। कोई भी शहरी पंजाब हाईवे चेक पोस्ट 48-2L और किला सोंधा सिंह ओकाड़ा से लर्नर और परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकता है। दीपालपुर रोड हाईवे चेक पोस्ट पर लाइसेंस अजरा का बाकायदा आगाज़ किया गया है। मुल्क भर के शहरी किसी भी हाईवे पेट्रोलिंग चेक पोस्ट से ड्राइविंग लाइसेंस की खिदमत हासिल कर सकते हैं। IG पंजाब की खसूसी हदायत की रोशनी में पेट्रोलिंग पुलिस नुमायां खिदमत सरअंजाम दे रही है। IG पंजाब की खसूसी हदायत की रोशनी में पेट्रोलिंग पुलिस नुमायां खिदमत की सरअंजाम दही के लिए शब रोज़ कोशां हैं। पेट्रोलिंग चेक पोस्टों पर ड्राइविंग लाइसेंस रेवेन्यू न्यू लर्नर के इजरा की सहूलत दस्तियाब है। पेट्रोलिंग पुलिस शहरियों की खिदमत के लिए हम वक्त कोशां है। पेट्रोलिंग पुलिस जराइम क्राइम के खात्मे के लिए हम वक्त सरगर्म है। खबर शामिल करते हैं कामों के से मोहम्मद नवीद गाया की रिपोर्ट के मुताबिक कामों के ट्रेन की जद में आकर 40 साल खातून हलाक। रेस्क्यू ने डेड बॉडी सिविल अस्पताल कामों के मुंतकिल कर दी। रेस्क्यू कामों के मुताबिक 40 साल बल्किस बीबी रेलवे लाइन क्रॉस करते हुए तेज गांव रेलगाड़ी से टकरा गई। रेस्क्यू के मुताबिक तेज रफ्तार ट्रेन की जद में आकर मोहल्ला सलामतपुरा की रहायशी लाइन क्रॉस करते हुए ट्रेन के नीचे आकर जाँ बाक हो गई। रेस्क्यू और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर डेड बॉडी सिविल अस्पताल कामों की मुंतकिल कर दी। अब बात करेंगे रोशनियों के शहर कराची बल्दिया टाउन की, जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी सहूलियात देने के हवाले से एहसन और मुस्तहसन इकदाम सेवरेज और पानी की फराहमी और सड़कों की तमीरात के लिए पहाड़ी रास्तों पर हैवी मशीनरी से रिकॉर्ड याफ्ता तरक्याती काम तेज़ी से जारी। कराची से हमारे एंकर पर्सन मोहम्मद आमर मौजूद हैं बल्दिया टाउन चेयरमैन के मरकजी ऑफिस में, जहाँ बल्दिया टाउन के अवामी मसाइल पर बल्दिया टाउन चेयरमैन करीम अस्कानी से गुफ्तगू की जा रही है। जी मोहम्मद आमर, अपडेट कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाजरीन को इस हवाले से। हमारे साथ मौजूद है टाउन चेयरमैन करीम अस्कानी साहब। अच्छा सर, पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें चंद मिनट का टाइम दिया, क्योंकि बाहर बहुत क्राउड नज़र आ रहा है। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि गुज़िश्ता दिनों आपकी एक वीडियो जो है बड़ी सोशल मीडिया पर वायरल की गई, पानी की पाइपलाइनों से जहां पानी चोरी किया जा रहा था, आप खुद वहां पर पहुंचे अपनी टीम के हमरा। तो सर क्या इंकशाफात हुए कि ये कौन लोग थे जो पानी की पाइपलाइन से पानी चोरी कर रहे थे? इससे इलाके के लोग तो मुफीद हुए, क्योंकि अब बल्दिया टाउन में पानी अक्सर घरों में आ रहा है, मगर मज़ीद घरों में पानी लाने के लिए भी क्या इकदाम आप कर रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर आपने देखा होगा कि 36 इंच की जो लाइन है विया हब डैम और मंगोपीर से जो आ रही है, विया मंगोपीर यहाँ आ रही है बल्दिया टाउन को जो पानी मिलता है वहीं से। इसमें बल्दिया टाउन के हिस्से का पानी हमसे पहले आपने देखा होगा कि वहाँ पर रोज़ एक तालाब बना हुआ होता था, और यहाँ पर एक वाटर माफिया जो एक बहुत ही आप समझ लो कि मजबूत और स्ट्रॉन्ग होल्ड था उनका, वो रोज़ाना की बुनियादों पर यहाँ पर पूरे बल्दिया टाउन का पानी पूरे कराची में सप्लाई किया जाता था, और उसमें एक बड़ी एक माफिया इसमें सरगर्म थी। तो इसके ख़िलाफ़ हम लोगों ने और हमारी अपने पूरी TMC की टीम ने हम गए वहाँ पर ऑन ग्राउंड खड़े हुए, जो जहाँ पर वहाँ पर अपना कोई इस तरह का एरिया था कि वह हर एक के जाने की बस की बात नहीं थी, और मीडिया भी हमारे साथ हम उसको ले गए और हमने जाकर उस पूरे तालाब को ख़त्म करवाया, और वहाँ पर जितनी भी लीकेजेस थी उनको बंद करवाया। अभी अल्हम्दुलिल्लाह बल्दिया टाउन के हिस्से का पानी पूरे बल्दिया टाउन के अंदर बल्दिया टाउन के अवाम के पास पहुँच रहा है, और इसके लिए हमने जो भी कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें उसमें कामयाबी अता फ़रमाई, और इसमें हम काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके हैं। लेकिन हमारी कोशिश ये होगी कि बल्दिया के हर घर तक पानी पहुँचे। इंशाअल्लाह ताला पूरा बल्दिया टाउन के अंदर ये पानी मुस्तकिल बुनियादों पर ये मसला हल हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर गैर कानूनी हाइड्रेंट भी बहुत ज़्यादा थे। इसमें हमने मिलकर इंतज़ामिया के साथ मिलकर उसमें उसका ऑपरेशन किया और वहाँ पर वो ख़त्म करवाए। इसके अलावा गैर कानूनी कनेक्शन भी यहाँ बहुत
بہت زیادہ تھے، تو اس کے لیے بھی ہم نے کام کیا. ابھی مزید اس میں بہتری کی گنجائش ہے، اگر ہم اس میں تھوڑا سا ورکنگ اور بھی ہماری چل رہی ہے کہ ہم ٹائم ٹو ٹائم ہر ایریے میں پانی پہنچاتے رہیں. اچھا سر، اگر ورکنگ کی بات کریں تو آج کل عموماً دیکھنے میں آ رہا ہے پانی کی پائپ لائن کے پاس کھڑے ہو کے چند لوگ تصاویر سوشل میڈیا پر ایکٹیو کر رہے ہیں، تو بلدیہ کی عوام یہ جاننا چاہتی ہے جو بلدیہ کی عوام کے پانی کی حقوق کی جنگ لڑ رہی ہے وہ کون لوگ ہیں اور کس طریقے سے بلدیہ ٹاؤن کو پانی فراہم کیا جا رہا ہے؟ جی ابھی تو بہت کافی ایزی ہے. جب ہم نئے آئے تھے تو یہ چیلنجز تھے ہمارے پاس. اس میں تقریباً جو کام اب ہمارے جو حصے کا کام تھا وہ ہم کر چکے ہیں. ابھی انتظامیہ اس بات پر ہم نے اس کو قائل کیا کہ یہاں پر وہاں پر جہاں پولیس کا جانا بھی ناممکن تھا اب وہاں پر گشت بھی ہو رہا ہے، اور اپنا اینٹی تھیفٹ سیل ہے جو واٹر بورڈ کا، اس کو بھی ہم نے کہا کہ وہ ان کی ذمہ داری ہے اس لین کی حفاظت کریں، وہ بھی وہاں پر ایکٹیو ہیں. تو یہ تقریباً جو اس سے پہلے جو ہم حالات تھے تھوڑے مختلف تھے، وہ ساری اپنا انتظامیہ اور دوسری چیزیں صاحب کی ملی بھگت سے یہ ہوتا تھا. ابھی الحمدللہ کافی حد تک اس میں بہتری آئی ہے، کنٹرول ہو چکا ہے، لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ اس کو مزید بہتری کے لیے اس میں جو مین لائن ہے اس کے اندر آپریشن کی ضرورت ہے، جس میں غیر قانونی کنیکشن اور بھی ہوں گے جو زمین کے نیچے تقریباً 20 سے 25 فٹ نیچے دبے ہوئے ہیں، تو ان کو نکالنے کے لیے تھوڑا سا وہ چاہیے ہوگا ٹائم. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس میں بھی کامیاب ہو سکیں اور اس کے لیے بہتری کر سکیں. جس طرح آپ نے فرمایا کہ لوگ آتے ہیں فوٹو سیشن کر کے چلے جاتے ہیں، بالکل صحیح ہے، آپ کی بات بالکل درست ہے. اس میں یہ ہے کہ جو محنت درکار تھی، جو ایک طرح سے ایک رسک تھا، وہ تو شروع میں ہم نے وہ واٹر اور آج تک وہ اس میں مفرور ہیں. تو اس میں ابھی جو سچویشن ہے وہ کافی مختلف ہے، جس میں عام روڈ کے اوپر کوئی اگر فوٹو سیشن کرتا ہے تو وہ اپنی سیاست کے لیے کرتا ہے. اچھا سر، ابھی ہم یہاں پر آ رہے تھے تو ہم نے آپ کے پورے ٹاؤن کا آج وزٹ کیا ہے، مگر ہم نے لوگوں کو جب بتایا کہ ہم ٹاؤن چیئرمین کا انٹرویو کرنے جا رہے ہیں تو آپ کے ہی ٹاؤن میں ایک UC 1 وہاں کے جو نوجوان ہیں ان کو گراؤنڈ کے لیے بڑی ایک افیکٹ چاہیے، تو اس کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں تاکہ وہاں کے نوجوانوں کو ایک گراؤنڈ فراہم کیا جائے تاکہ وہ نوجوان وہاں پر اپنے کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے بہترین اقدام جاری رکھ سکیں؟ جی بالکل، اس میں تقریباً اتحاد ٹاؤن کے اندر UC 1 میں اور UC 2 میں اور UC 3 میں ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابو ہریرہ مدرسہ ہے، اس کے سامنے ایک گراؤنڈ ہے، وہ بھی اس کے لیے بھی ہم انشاءاللہ کوششیں کر رہے ہیں کہ ہم اس کو بنا سکیں. اس کے علاوہ جو اپنا UC 1 کا ایریا ہے وہاں پر بھی کچھ پارک اور گراؤنڈ ہیں ہماری نظر میں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہم کروا سکیں. لیکن اس کے علاوہ UC 3 میں بھی یہی ہے. لیکن ایک بات آپ کو بتاتا چلو، ہمارا ایک ٹاؤن ہے، ٹاؤن کے ایک لمیٹڈ ایک اسپیس ہوتی ہے جس کے اندر ورکنگ کرنی ہوتی ہے. تو اس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگر جو اسکیمیں ہم سے نہیں ہو پا رہی ہیں تو ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ اس لاگت کی وجہ سے تو ہم ان کو اپنا ADP اسکیم ہو گئی اور ورک ہو جو ہو گیا ڈپارٹمنٹ ہو گیا ان کے ذریعے، یا تو اپنا CM صاحب کو ہم لکھ کر ان کے ذریعے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جو مطالبات ہیں ان کو ہم اعلیٰ اقتدار تک اور اپنے CM جناب مراد علی شاہ صاحب پہنچائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ امید کریں گے کہ وہ اس پر کوئی اپنا نظر ثانی کریں گے اور اس کو جلد تعمیر کا بھی حکم دے دیں گے. ہمارے ساتھ موجود تھے ٹاؤن چیئرمین بلدیہ کریم اسکانی جو اون نیوز کے پلیٹ فارم سے عوامی مسائل کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، اون نیوز کراچی. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈیرکی سے. ہماری نمائندی علیزہ سومرو کی رپورٹ کے مطابق نجی کمپنی کے ڈاک بائٹس ہسپتال سے لاوارث بزرگ شہری کی نعش برآمد. ڈاک بائٹس ہسپتال میں لاوارث نعش گزشتہ 12 گھنٹوں سے پڑی رہی، ورثہ غائب. ذرائع کو برا سانپ کے ڈسنے کے بعد زہر جسم میں پھیل گیا تھا. اسپتال ذرائع زخمی شخص کو اسپتال لاتے ہوئے کافی وقت گزرنے کی وجہ سے زہر جسم میں پھیل گیا اور جانبر نہ ہو سکا. ہسپتال ذرائع جاں بخش شخص کی شناخت سفیر کے نام سے ہوئی ہے. شہری ذرائع اطلاع کے بعد پولیس نے نعش کو اپنی تحویل میں لے کر سول اسپتال منتقل کر دیا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. ہماری نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق بدنام زمانہ مجرم ڈاکو نے جرم کی دنیا چھوڑ کر عزت کی زندگی گزارنے کے لیے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا. ضلع میں دہشت کی علامت سمجھا جانے والا بدنام زمانہ ڈاکو محمد نواز عرف نوازو نے جرم کی دنیا سے توبہ کر کے اپنے آپ کو پولیس گرفتار ڈاکو اغوا برائے تاوان، قتل، رہزنی، ڈکیتی، چوری اور پولیس مقابلوں کے سنگین مقدمات میں گوٹ کی پولیس کو مطلوب تھا. پولیس کے خوف اور گرہ تنگ ہوتا دیکھ کر جرم
کی دنیا چھوڑ دی ہے، عزت کی زندگی گزارنے کے لیے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ ڈاکو نواز عرف نوازو میں جو اپنے ساتھیوں کو بھی کہتا ہوں کہ جرم کی دنیا چھوڑ کر عزت کی زندگی گزارنے کے لیے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیں۔ ڈاکو نواز عرف نوازو گرفتاری دینے والے ڈاکو 35 مقدمات کے کرمنل ریکارڈ کے ساتھ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ محسن ہارون آباد حاجی سعید احمد کی سربراہی میں وائٹل گروپ کے فنڈ سے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہارون آباد میں نومولود بچوں کے لیے نرسری وارڈ میں کمرہ ہال کی تعمیر اور تزئین و آرائش کا کام تیزی سے جاری ہے۔ ہمارے نمائندے خصوصی رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ ضیاء وائٹل گروپ کے رہنما چودھری کاشف ثنا نے نرسری وارڈ کا دورہ کیا اور تعمیری کام کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر چودھری کاشف ثنا نے ہدایت کی کہ نرسری وارڈ کی تعمیر کے دوران مٹیریل کی کوالٹی پر کسی صورت کمپرومائز نہ کیا جائے اور جلد سے جلد تعمیر کو ممکن بنایا جائے۔ یاد رہے کہ وائٹل گروپ یہ نرسری وارڈ اپنے ذاتی فنڈ سے بنا رہا ہے۔ چودھری کاشف ثنا کا کہنا تھا کہ دکھی انسانیت کی خدمت کا جو مشن چیئرمین حاجی محمد یاسین رحمۃ اللہ علیہ نے شروع کیا وہ جاری رکھیں گے۔ علاقے کی تعمیر و ترقی اور دکھی انسانیت کی خدمت مجھے اپنے محبوب والد حاجی محمد یاسین سے وراثت میں ملی ہے، جو کہ جاری رکھیں گے۔ نارنگ منڈی سے ہمارے نمائندے محمد نصیر ملک کی تفصیلات کے مطابق روحانی شخصیت پیر سید محبوب الحسن نقوی بخاری کے سالانہ ایک روزہ عرس مبارک کی تقریبات گدی نشین پیر سید محمد مہدی شاہ کے زیر اہتمام اور سید محمد صفی نقوی کی زیر نگرانی استانہ عالیہ خردو لدے کے گربی میں روایتی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ چادر پوشی، چراغاں اور محفل پاک کا انعقاد بھی کیا گیا۔ سید احمد رضا قاری ذیشان عادل، محمد ان سہروردی اور عظیم مذہبی اسکالر سید شاد حسین گردیزی، قاضی محمد یعقوب رضوی نے خصوصی شرکت کی۔ بڑی تعداد میں عوام کی شرکت روحانی شخصیت پیر سید محبوب الحسن نقوی بخاری کا سالانہ عرس پاک کی پروقار تقریب گدی نشین پیر سید محمد مہدی شاہ کی زیر اہتمام اور زیر سیاد سید احمد رضا استانہ عالیہ ہردو لدے کے گربی میں منعقد کی گئی۔ محفل پاک میں نقابت کے فرائض قاری محمد اعظم قادری نے ادا کیے اور تلاوت قرآن کریم قاری ذیشان عادل ہارونی اور خدیجہ نعت محمد ان سہروردی نے پیش کیا، جبکہ عظیم مذہبی اسکالر سید شاہد حسین گردیزی اور قاضی محمد یعقوب رضوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے اپنے اختلافات کو بلا کر اپنی زندگی کو دین حق کے لیے وقف کرنا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نوجوان نسل کی تربیت میں ماں باپ، اساتذہ کے علاوہ علماء دین کو بھی ذمہ داری ہے۔ ہمیں چاہیے کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز بلند کرے۔ ناظم پروگرام سید علی باسط اور انتظامیہ سید محمد ماجد، سید محمد ہادی، سید احمد مصطفیٰ اور حافظ سید محمد سعد نے عرس مبارک میں بڑی تعداد میں آنے والے مریدین اکابرین کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر سید علی ہادی نقوی اور سید رضا مصطفیٰ کی جانب سے وسیع پیمانے پر لنگر حسینی کا انتظام بھی کیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔